अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि काफी दिनों के वबरकातुहू। बाद मुलाकात और मसरूफियात थी और माशाल्लाह से आपको पता है। जी तो मैं पाकिस्तान मॉडल कॉलोनी से सबिया बोल रही हूँ। जी सबिया बहन, थोड़ा सा आपसे ये जरूर बताइएगा, क्योंकि हम लोग क्या पहले घरों में चबूतरे होते थे, तख्त होते थे और हम लोग तख्तों पे नमाज पढ़ते थे, क्योंकि बाज ऐसे लोग होते थे नीचे जमीन पे झुकना मुश्किल हो जाता था, तो तख्त पे पढ़ते थे और चबूतरों पे पढ़ते थे नमाज। तो सजदा तो जरूर करते थे, उसी पर तख्त पे करते थे और चबूतरे पे करते। क्या हम सजदा कर सकते हैं और तख्त पे नमाज पढ़ सकते हैं हम लोग, या सजदा वैसे करना? क्योंकि जब तक सजदा नीचे ना करो ना मजा नहीं आता। सजदे में जाके देख मिलता है क्या नमाज में, सजदे में जाके देख। वाकई में जब तक सजदा जमीन पे हो मजा आता है, या फिर चबूतरा या तख्त। अब आप मुझे इसे जरूर बताइएगा, क्योंकि कुर्सी पे तो चलो और बात है, जब तख्त पे पढ़ सकते हैं तो आप बताइए सजदा तख्त पे कर सकते हैं यानी आप प्लीज बताइएगा। बहुत बहुत शुक्रिया और अल्हम्दुलिल्लाह जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला सेहत तंदुरुस्ती दे, आपको खुशियां देखे। देखिए बहुत तवील सवाल ना किया कीजिए, के लिए बहुत बड़ा कर रहे हैं, अल्लाह ने आपको इसका आमीन आमीन अल्लाह ताला का बहुत बड़ा सिला मिले, आमीन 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 आमीन। जज़ाकल्लाह खैर। अल्लाह ताला हमारी इस काविश को शर्फ कबूलियत बख्शे। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद, हमारे यहाँ घरों में मेरी खाला के घर पे भी तख्त बिछा रहता है और खाला हमारी तख्त पर ही नमाज पढ़ती हैं। कई औरतें हैं जो कि गांव में, आजकल देवबंद में भी, हम तो देवबंद की बात कर रहा हूं, अब बहुत से लोग हैं वो ये कहना शुरू कर दिया है कि जनाब तख्त पर नमाज होती ही नहीं है। तख्त पर नमाज क्योंकि वो ज़मीन से उठा हुआ होता है, ज़मीन से उठी हुई चीज़ पर नमाज होती नहीं है। कुर्सी पर भी नमाज लोगों ने मना कर दी है, हालांकि कुर्सी पर भी नमाज जायज़ है। और तख्त के सिलसिले में तो मैं आपको लेकर चलूँगा फिर फजीलत शेख सालेह अल फौज़ान हफ़िज़हुल्लाह की मजलिस में, वो इस सिलसिले में क्या रहनुमाई फरमा रहे हैं। هذا السائل يقول هل تجوز الصلاة على السرير؟ ये बेड पर, तख्त पर नमाज पढ़ने में दुरुस्त है या नहीं? سمعنا من يقول إن الصلاة على شيء غير لاصق بالأرض غير صحيح। हमने ये सुना है कि जो चीज जमीन से लगी ना हो उस पर अगर आप नमाज पढ़ेंगे तो नमाज ही दुरुस्त नहीं होगी, काबिल कबूल नहीं होगी। इसमें सही बात क्या है आप भी सुन लीजिए, और वो तमाम लोग, वो ख़वातीन ख़ास तौर पर सुन लें जो तख्त पर नमाज पढ़ती हैं और उन्हें शक और शुबे में लोगों ने मुब्तला किया हुआ है। शेख ये फरमा रहा है वो शरीर मोहब्लास्कुन फिल अर्द, कि ये जो जिस तख्त पर आप नमाज पढ़ रही हैं क्या ये जमीन से नहीं टिका हुआ है? शरीर लासिकुन फिल अर्द, ये तो तख्त भी, ये जो बेड है ये तो जमीन पर टिका हुआ है। ये अगर जिस तरीके से छत पर नमाज पढ़ी जाती है, जमीन, आप फर्स्ट फ्लोर पे छत पर नमाज पढ़ रहे हैं, ये मस्जिद की छत पर नमाज पढ़ी जा रही है या किसी जगह ऊंचे मुकाम पर नमाज पढ़ी जा रही है, तो जमीन से मिली हुई है ना दीवारें, उसकी बुनियाद जमीन से मिली हुई है। तो ये जो शरीर है, जो तख्त है, इसके पाए कहाँ मुअल्लक हैं? नहीं, ये मुअल्लक तो नहीं है, ये तो जमीन में ही गड़े हुए हैं, जमीन ही पर रखे हुए हैं। क्या आप हरमैन की छतों पर नमाज नहीं कभी पढ़ी है आपने? अल्लाह आपको हरमैन की छतों पर भी नमाज पढ़ने की तौफीक। मस्जिद नबवी की छतों में नमाज होती है, जो मसाजिद 2-2, 3-3 मंजिल की होती है हमारे हिंदुस्तान पाकिस्तान में, कभी आपने उनमें नमाज पढ़ी है? वो ऊपर फर्स्ट फ्लोर पे? हाँ, मिसल सतह। अगर आपको कोई शक और शुबे में मुब्तला नहीं करता आपका इस तख्त पर पढ़ना, तो आपकी नमाज बिल्कुल दुरुस्त है। और बहन, आपका ये सोचना कि मैं ज़मीन पर सजदा करूं, तो पूरी नमाज तो आप तख्त पर पढ़ें और सजदे के लिए आप ज़मीन पर उतर जाएं और फिर तख्त पर चढ़ी जाएं, तो इस तकल्लुफ की कोई गुंजाइश या तकल्लुफ की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप ज़मीन पर खड़ी हो सकती हैं
تو زمین پر نماز پڑھ لیں، اور اگر آپ تخت پر کھڑی ہو کر تخت پر نماز پڑھتی ہیں تو یہ آپ کو سمجھ نہیں آ رہا ہوگا، اجر اس میں اتنا ہی ہے، اجر آپ زمین پہ سجدہ کریں گی تب بھی اللہ کو سجدہ کیا جائے گا، اور اگر تخت پر سجدہ کریں گی تب بھی اللہ کو سجدہ کیا جائے گا، کرسی پر بیٹھ کر صرف آپ اس طریقے سے کر لیں گی بیماروں کے لیے تب بھی اللہ کو سجدہ کیا جائے گا، اور اگر بیمار آدمی ہیں وہ ہل نہیں سکتا، آنکھ کے اشارے سے اگر وہ سجدہ کر لیتا ہے تو وہ بھی اس میں بھی اتنا ہی اجر ملے گا، کیونکہ وہ بیمار ہے، وہ شرعی عذر ہے۔ تو ایک عورت جیسے آپ بتا رہی ہیں بیماری کی وجہ سے یا کسی بھی وجہ سے وہ تخت پر نماز پڑھ رہی ہیں، ہمارے یہاں عام طور پر دیوبند میں یا باغوالی میں اپنی ننیحال میں نے دیکھا ہے، تو وہاں عورتوں کو یہ رہتا ہے کہ چونکہ زمین پر بچے پیشاب پخانہ کرتے رہتے ہیں، وہ صاف ستھری تخت پر ایک اونچی جگہ بنا لیتی ہیں اور وہاں نماز پڑھتی ہیں، تو تخت پر نماز پڑھنے میں کوئی قباحت نہیں ہے، لیکن اگر آپ نیچے پڑھنا چاہیں نیچے بھی درست ہے، اور چھت کا جو حکم ہے جس طریقے سے چھت کی دیواریں زمین سے پیوست ہیں اسی طریقے سے یہ سمجھنا کہ یہ تخت معلق ہے، یہ تخت معلق نہیں ہے، تخت کے تو 4 پائے یا جتنے بھی پائے ہیں اس کے زمین میں گڑے ہوئے ہیں، اور وہ اس کا حکم بھی وہی ہے جو کہ حرم کی چھت کا ہے یا مسجد نبوی کی چھت کا ہے یا ہماری پہلی منزل کی مسجد کی پہلی منزل اور دوسری منزل کا ہے۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ سطح کے اوپر چھت کے اوپر پہلی صف پہلی منزل کے اوپر کرسی کے اوپر یا تخت کے اوپر نماز پڑھنا بالکل درست ہے۔ اسی طریقے سے اگر کوئی گدے پر نماز پڑھ رہا ہے اور تخت پر گدا بچھا ہوا ہے اور اس کے پاس شرعی عذر ہے تو کوئی حرج نہیں ہے، کوئی حرج نہیں ہے، درست ہے، اور انشاءاللہ تعالی نماز اس کی البتہ کوشش یہ کریں کہ نماز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے پڑھیں۔ نماز میں آپ جب پڑھنا چاہتے ہو نا تو یہاں دیکھ لیجئے نماز کا مکمل طریقہ، انشاءاللہ تعالی آپ کو صحیح نماز سیکھ جائیں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس چینل کو اگر ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو دور نہ جائیے، پہلے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن ضرور دبائیے گا تاکہ ہماری ویڈیوز دیکھا بھی کریں، لائک بھی کیا کریں اور کمنٹس بھی لکھا کریں، اور دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عقیل بھائی، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت اور عافیت والی لمبی عمر دے، اللہ تعالیٰ آپ سے دین کے کام اسی طرح لیتا رہے اور اسے قبول فرمائے، اور آپ کے لیے جنت الفردوس میں اللہ تعالیٰ آپ کو بہترین مقام عطا کرے، اللہ تعالیٰ آپ کی دنیا بھی اچھی کرے اور آخرت بھی اللہ پاک دونوں جہانوں میں آپ کو بہترین مقام عطا فرمائے، آپ کی نیکیوں کو قبول فرمائے۔ مجھے ویسے اتنا یقین نہیں تھا کہ آپ اتنی جلدی مجھے جواب دے دیں گے، بہرحال بہت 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 زیادہ شکریہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے، اللہ تعالیٰ آپ کے والدین کی بخشش فرمائے، اور آپ کے جتنے بھی عزیز و اقارب دنیا سے جا چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی بخشش فرمائے، اللہ تعالیٰ اس دین کو آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کی اولاد کو آپ کی نسلوں کو آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنائے۔ چلیں بھائی جان، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جزاکم اللہ خیر۔